अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बेटे और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पोते थे। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम आहिस्ता आहिस्ता बोलते थे। इनका असल नाम अखनूक था। क्या आपको मालूम है इनको हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम क्यों कहते थे? वो इसलिए कि वो खुदा की हिकमत और अज़मत बताते थे और अपनी कौम को किताब का दर्स देते थे। लेकिन इनकी कौम बहुत ही नाफरमान थी। आपने फिर भी अपनी हिदायत का सिलसिला जारी रखा और एक एक करके 7 आदमी, फिर 70, फिर 700 आदमी की एक जमात बनाई। क्या आपको पता है हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर 30 सहीफ़ा नाजिल हुए। आपका जिक्र कुरान मजीद में 2 जगह आया है। कलम से भी सबसे पहले हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने लिखा था और सबसे पहले इल्मे नजूम भी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने जाना। वो अपना लिबास खुद सीते थे और रुई का लिबास भी आपने सबसे पहले पहना। आपको 72 ज़बानों पर उबूर हासिल था। सबसे पहले नाप तोल का तरीका भी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने ईजाद किया। जिहाद भी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने कबीला बनु काबिल से किया, क्योंकि वो बहुत नाफरमान और अय्याश कौम थी। मस्जिद शहला आपका मकान था, यहीं आप नमाज पढ़ते थे। ये मस्जिद कूफा में है और मस्जिद में बहुत दुआ कबूल होती है। आपका पेशा खयाती था। आपका ज़माना में एक जालिम बादशाह था। इसकी एक ज़ौजा अज़राका थी। बादशाह इसको बहुत चाहता था और सल्तनत में इससे मशवरा किया करता था। एक रोज़ बादशाह सहर व सयाहत को निकला तो एक नेक मर्द मोमिन की ज़मीन देखी जो इसको बहुत पसंद आ गई। इस ज़मीन के मालिक को बुलाया और कहा कि ज़मीन मेरे हाथ फरोख्त कर दो। वो शख्स राज़ी ना हुआ। बादशाह को बहुत गुस्सा आया तो उसने अपनी ज़ौजा से इस बारे में तदबीर मांगी। उसने तदबीर बताई कि मैं अपने कबीले के चंद आदमी भेजती हूँ, वो इसको तेरे पास ले आएंगे और वो गवाही भी देंगे कि तेरे दीन से फिर गया है। बस तू इस जुर्म में इसको कत्ल कर देना और ज़मीन पर कब्जा कर लेना। ये तजवीज़ बादशाह को बेहद पसंद आई और इस मोमिन के कत्ल से खुदावंद आलिम को बहुत गुस्सा आ गया और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को वही हुई कि इस बादशाह के पास जाओ और उससे कह दो कि तूने उस आदमी को नाहक कत्ल किया है और इसकी बीवी को मोहताज और मजबूर कर दिया है। मैं इसका बदला रोज़े महशर लूँगा और यहाँ भी तुझे जलील और ख्वार कर दूँगा और तेरी औरत का गोश्त कुत्तों को खिलवा दूँगा। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने इसको अपनी रिसालत की खबर सुनाई और अल्लाह का पैगाम इस मरदूद को पहुँचाया तो वो बहुत आग बगोला हो गया और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से कहा कि मेरे दरबार से निकल जाओ। आपके जाने के बाद उसने अपनी ज़ौजा को फिर बुलाया। वो बोली, क्या ही मुश्किल है, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को भी कत्ल कराए देते हैं। चुनांचे 40 आदमी भेजे कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दें। हज़रत को यह खबर पहले ही मिल चुकी थी। आप अपने चंद दोस्तों के साथ शहर से दूर चले गए। सुबह आपने दुआ की कि ऐ पालने वाले, मैंने तेरा हुक्म पूरा किया, वो मुझे मारने की धमकी दे रहे हैं। खुदा ने वही फरमाई कि इदरीस घबराओ नहीं, तुम इनसे अलग हो जाओ, मुझे इनके साथ छोड़ दो। मैं तुम्हारी नबूवत को और अपनी ज़ात को सच करके दिखाऊंगा। आपने कहा कि ऐ परवरदिगार, मैं इल्तिजा करता हूँ कि जब तक ना कहूँ इस शहर में बारिश ना हो। खुदा ने कहा, इससे यहाँ के लोगों को कहत साली का शिकार हो जाएगा। आपने कहा, ये मेरी से आपसे इल्तिजा है। खुदा ने फरमाया, ठीक है। इसके बाद
آپ ایک پہاڑ کے غار میں چھپ گئے، دن بھر روزہ رکھتے، شام کو ایک فرشتہ کھانا لاتا۔ اسی طرح 20 سال گزر گئے۔ وہ ظالم بادشاہ مر گیا، اس کی عورت کو کتے کھا گئے۔ پھر اس شہر میں ایک ظالم بادشاہ آیا۔ اس قوم میں اب تک بارش نہیں برسی تھی، لوگ بھوک سے پریشان ہوئے تھے، خدا سے گریہ و زاری اور توبہ و استغفار کرتے اور موٹے کپڑے پہنتے، سروں پر خاک ڈال کر کھلے میدان اور آسمان کے نیچے کھڑے اپنے رب سے توبہ کی۔ خدا کو ان پر ترس آیا تو خدا نے حضرت ادریس علیہ السلام پر وحی فرمائی کہ اس شہر کے لوگ گناہوں سے توبہ کر رہے ہیں، مجھے واحد جان رہے ہیں، تیری صداقت کا اقرار کر رہے ہیں، میں رحمان اور رحیم ہوں، میں نے ان کو بخش دیا، لیکن تم سے میرا وعدہ ہے کہ جب تک تم دعا نہ کرو گے بارش نہیں کروں گا، لہذا تم ہی مجھ سے ان کے لیے رحمت مانگو تو بارش کروں گا۔ لیکن حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا، میرے مالک ابھی نہیں۔ بس خدا نے کھانا لانے والے فرشتے کو حکم دیا کہ اب کھانا نہ پہنچاؤ۔ چنانچہ جب 3 دن گزر گئے، آپ بھوک سے بےتاب ہوئے اور خدا سے مناجات کی کہ اے میرے خالق، میری موت سے پہلے میری روزی کیوں بند کر دی؟ تو خدا نے فرمایا، بس 3 دن کی بھوک تجھ سے برداشت نہ ہوئی؟ 20 سال گزر گئے اور تمہیں اپنے شہر والوں کی بھوک کا احساس نہ ہوا۔ اب غار سے باہر جاؤ اور اپنی روزی کی تلاش کرو۔ بس حضرت ادریس علیہ السلام غار سے باہر آئے، ادھر ادھر دیکھا، کچھ دور سے ایک مکان سے دھواں نکلتا دیکھا۔ اس گھر پر گئے، ایک عورت بیٹھی 2 روٹیاں پکا رہی تھی۔ آپ نے کھانے کا سوال کیا تو اس نے کہا، حضرت ادریس علیہ السلام کی بددعا سے ہم خود بہت مجبور ہیں، اپنا پیٹ بھر نہیں سکتے، تو کسی کو کیا دیں گے؟ آپ نے بہت التجا کی کہ تم اپنی روٹی میں سے نہیں، لیکن اپنے بیٹے کی روٹی میں سے آدھی روٹی مجھے دے دو، وہ تو بہت چھوٹا ہے، اس کا پیٹ آدھی روٹی سے بھی بھر جائے گا اور میرا بھی کچھ آسرا ہو جائے گا۔ تو اس نے آدھی روٹی آپ کو دے دی۔ جب اس کے لڑکے نے یہ دیکھا کہ اس کے حصے کی آدھی روٹی یہ آدمی کھا رہا ہے تو وہ اس قدر رویا کہ مر گیا۔ اس پر اس عورت نے آپ سے کہا، تمہاری وجہ سے میرا بچہ مجھ سے جدا ہو گیا ہے۔ تو آپ نے اس عورت کو تسلی دی اور دعا کے لیے ہاتھ بلند کیا اور بارگاہ خداوندی میں کہا کہ میں حضرت ادریس اس بچے کی زندگی آپ سے دعا کرتا ہوں، اس کی زندگی عطا کر دیجیے۔ عورت فوراً مکان سے باہر آئی اور شور مچانے لگی کہ حضرت ادریس علیہ السلام آ گئے ہیں۔ چنانچہ جب ظالم بادشاہ کو اور لوگوں کو معلوم ہوا تو آپ سے بارش کی التجا کی۔ آپ نے کہا، جب تک تمہارا بادشاہ شہر والے ننگے پیدل میرے پاس نہ آئیں گے دعا نہیں کروں گا۔ یہ سن کر بادشاہ کو بہت غصہ آیا۔ اس نے 40 آدمی آپ کی گرفتاری کو بھیجے۔ آپ نے سب پر نفرین کی اور وہ مر گئے۔ پھر 500 آدمی بھیجے۔ آپ نے اپنی شرط دہرائی کہ اگر تمہارا بادشاہ خود میرے پاس نہیں آیا تو میں دعا نہیں کروں گا۔ وہ 500 آدمی بادشاہ کے پاس واپس چلے گئے اور بادشاہ کو یہ سارا ماجرا بتایا۔ اب بادشاہ خود چل کر اپنا لشکر لے کر آپ کے پاس آیا اور آپ سے التجا کی کہ حضرت ادریس علیہ السلام بارش کی دعا کیجیے۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے دعا کی اور خوب بارش ہوئی۔ کچھ روایات میں یہ ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام اپنی شریر اور نافرمان قوم کی نافرمانیوں سے تنگ آ کر مصر کی طرف ہجرت کر گئے تھے۔